बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, ये बिल्ली सारी रात अपने मालिक को घूरती रहती। जब इसके मालिक ने कमरे में मौजूद कैमरे की वीडियो को चेक किया तो उसको अपनी आंखों पर यकीन न आया। इस शख्स का नाम डैनियल है और आज उसको इस वीडियो के ज़रिए अपने तमाम सवालात का जवाब मिलने वाला था। जैसे ही उसने वीडियो को पीछे करके एक बार फिर से प्ले किया तो उसके दिल में अजीब सा खौफ दौड़ने लगा। अगरचे उसको ये बात पता थी कि उसकी ये बिल्ली अजीब है, लेकिन फिर भी उसको इससे इस बात की उम्मीद हरगिज़ नहीं थी। और आज की वीडियो में हम इसी बारे में नाजरीन को आगाह करेंगे। लेकिन इससे पहले कि वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, अगर आप फैक्टिकल के नए नाजरीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन गिरामी, किसी जानवर को पालतू जानवर के तौर पर पालना भला किसे पसंद नहीं है, लेकिन बाज़ औक़ात ये पालतू जानवर अपने पिछले मालिक के सिखाए गए कुछ कामों की वजह से न सिर्फ हमें हैरान कर देते हैं, बल्कि बाज़ औक़ात तो अच्छे खासे आदमी को खौफज़दा भी कर देते हैं। कुछ ऐसा ही इन लोगों के साथ भी हुआ, क्योंकि इस बिल्ली में एक ऐसी खासियत थी जिसकी वजह से ये शख्स कई रातें सुकून की नींद सो नहीं सका था। डैनियल हॉकिंस नामी इस शख्स ने इस बिल्ली को अडॉप्ट किया और उसका नाम मफिन्स रखा, और जल्द ही मफिन्स उनकी फैमिली का हिस्सा बन गई। अगरचे इस बिल्ली को अब सब पसंद करते थे और डैनियल का सारा ख़ानदान इस बिल्ली से प्यार करता था, लेकिन इस बिल्ली में इन तमाम खूबियों के साथ एक बड़ा मसला भी मौजूद था। इस बिल्ली के सोने की जगह उन लोगों ने अपने बेडरूम से दूर बनाई थी, लेकिन ये उस जगह सोने के बजाय उनके कमरे के दरवाजे के बाहर खड़ी रहती थी। इस बात को देखते हुए इन लोगों ने उसको अपने बेडरूम में सोने की इजाज़त दे दी, लेकिन किसे मालूम था कि डैनियल अपने इस फैसले को कभी नहीं भुला पाएगा। अगरचे वो रात को उनके बेडरूम में उनके साथ रहती थी, लेकिन जब भी रात के किसी पहर डैनियल की आंख खुलती तो ये बिल्ली जाग रही होती और उसकी तरफ घूर रही होती। कई दिन जब ऐसा होता रहा तो इन लोगों को अब इस बिल्ली से कुछ खौफ आने लगा। हर किसी के दिल में ये सवाल था कि कहीं ये किसी बड़ी मुसीबत का पेश खेमा साबित न हो, कहीं ये बेज़बान हमें कुछ कहना समझाना तो नहीं चाह रही, और आखिर ये किसको रात सारी बैठी घूरती रहती है। जब डैनियल 13 साल का था तो उसको सांस लेने में अक्सर दुश्वारी महसूस होने लगी। उसने डॉक्टर्स को चेक करवाया तो डॉक्टर्स ने उसको बताया कि उसे दमा है और अब तकरीबन सारी ज़िंदगी उसको सांस लेने में दुश्वारी महसूस होती रहेगी। बिलखुसूस रात के वक्त उसका ये मर्ज़ कुछ ज़्यादा ही बिगड़ जाता था और वो सांस लेने वाला एक पंप हर वक्त अपने साथ रखता था। अब न जाने क्यों, लेकिन उसको लाहक दमे का यह मर्ज़ बिगड़ता चला जा रहा था। डैनियल को इस बात का अंदाज़ा था कि जब से वो अपनी बिल्ली को घर लाया है तब से उसका ये मर्ज़ भी बिगड़ गया है, लेकिन उसे जल्द ही ये मालूम होने वाला था कि ये कोई एलर्जी नहीं है। रात को जब वो जागता तो उसे यूँ महसूस होता कि उसका सांस बंद हो रहा है और कोई चीज़ उसके गले में अटकी हुई है। उसको ठीक से सांस लेने में काफ़ी देर लग जाती और उसके बाद कहीं उसकी सांस बहाल होती। इस रात भी ये शख्स खांसता हुआ उठकर बैठ गया और किचन से पानी पीने के लिए उठा, लेकिन आज भी वो बिल्ली उसके पास बैठी उसको घूर रही थी। रात के अंधेरे में जलती आंखों से उसकी बिल्ली जब उसे नज़र आई तो खौफ से उसका सारा जिस्म सर्द पड़ गया। अगली रात भी ऐसा ही हुआ, लेकिन अचानक कोई बात उसके जहन में आई और वो सोचते सोचते सो गया। आज जब उसने नाश्ता किया तो उसे आखिरी नवाला हलक से उतारते हुए ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई चीज़ उसके गले में अटकी है और उसके लिए सांस लेना महाल हो रहा है। खैर, किसी तरह उसने अपनी सांस बहाल की और थोड़ी ही देर में वो तैयार होकर घर से बाहर निकल गया। वो अपनी गाड़ी में सवार हुआ और सीधा एक कैमरा शॉप पर पहुंच गया। आज उसने दिल ही दिल में यह फ़ैसला कर लिया था कि वो अपने दिल में उठने वाले तमाम सवालात के जवाबात हासिल करके ही रहेगा। उसने दुकान वाले को कहा कि मुझे एक वीडियो कैमरा दिखाओ जिससे रात के अंधेरे में भी वीडियो बनती हो। उसने नाइट विजन वाला कैमरा ख़रीदा और वापस अपने घर पहुंच गया। उसने एक खुफिया जगह इस कैमरे को नस्ब किया और फिर वो सो गया। अगले दिन जब वो सुबह जागा तो अपने बच्चों को भेजने के बाद वो दौड़ता हुआ अपने कमरे में आया। उसको यूं दौड़ते हुए उसकी ये बिल्ली भी देख रही थी, लेकिन उसने कमरे में दाखिल होते ही कमरे को कुंडी लगा दी। उसने कैमरे को उठाकर उसमें मौजूद मेमोरी कार्ड को निकाला और फ़ौरन से उसको कंप्यूटर में लगाकर वीडियो को प्ले किया। लेकिन इस वीडियो के पहले कुछ घंटों में तो कुछ ख़ास न था, लेकिन फिर अचानक डैनियल को कुछ नज़र आता है और वो ज़ोर से पाज का बटन दबाता है। ये उसकी पालतू बिल्ली थी जो कि बेड के कोने पर आकर खड़ी हुई और आहिस्ता आहिस्ता उसके बेड पर चढ़ने लगी। बेड पर चढ़ने के बाद वो डैनियल के मुंह पर अपना मुंह रखकर लेट गई। डैनियल के लिए यह बात एक हैरत के झटके से कम नहीं थी। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था और उसने वीडियो को एक बार फिर से उस जगह से प्ले किया और अब उसको समझ आ रही थी कि क्यों पिछले कुछ दिनों से उसके दमे की तकलीफ़ में इस कदर इजाफा हो गया है।
یہ بلی اپنے پچھلے مالک سے یہ عادت سیکھ کر آئی تھی، لیکن اپنے نئے مالک کے ساتھ ایسے سوتے ہوئے وہ ہر روز اس کو تقریباً موت کے قریب کر دیتی تھی۔ اب اس کو یہ ساری بات سمجھ آ چکی تھی، اور جب اسے اپنی پالتو بلی نظر آئی تو وہ اس کو دیکھ کر اپنی مسکراہٹ ضبط نہ کر سکا، کیونکہ بلی کو تو پتہ نہیں تھا کہ اس کے مالک کو دمہ ہے، اور وہ تو صرف اپنی عادت کے تحت اس کے اوپر آ کر سوتی تھی۔ ناظرین گرامی، جانوروں کے ماہر ڈاکٹر کو اس بلی کے پھولے ہوئے پیٹ میں ایسا کیا ملا جس کو دیکھ کر اسے اپنی ہی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ جب اس عورت کو یہ بیچاری بلی پھولے ہوئے پیٹ کے ساتھ ملی تو وہ اس کو ہاتھ لگانے سے بھی ڈر رہی تھی، اور اس کا پیٹ ایسا دکھ رہا تھا جیسے وہ ابھی کسی غبارے کی طرح پھٹ جائے گا۔ اور آج کی یہ حقیقی کہانی لگتی تو بڑی ہی خوفناک ہے، لیکن اس کا انجام بڑا ہی زبردست ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ ویڈیو کو مزید آگے بڑھایا جائے، اگر آپ فیکٹیکل کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ناظرین گرامی، ایک آوارہ بلی شہر کی ایک گلی میں پڑی بڑی ہی اذیت میں مبتلا تھی۔ اس کی حالت اس قدر بگڑ چکی تھی کہ اس کے لیے چلنا بھی محال ہو چکا تھا۔ اس وجہ سے ایک ہی جگہ پڑے رہ کر موت کا انتظار کرنے کے علاوہ اس بے زبان کے پاس اور کوئی چارہ نہ تھا۔ اس بلی کا پیٹ اس قدر بڑھ چکا تھا کہ اس کو خود کو آگے کی جانب گھسیٹ کر لے کر چلنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ یہ بات کہنی غلط نہ ہوگی کہ اس بلی کو سمجھ آ چکی ہوئی ہوگی کہ اب اس کی زندگی کا سورج غروب ہو رہا ہے۔ اس بلی کو دیکھتے ہی اس عورت نے شروع میں تو سوچا کہ یہ بلی پریگننٹ ہے اور کسی وجہ سے بچے پیدا نہیں کر پا رہی۔ اس وجہ سے اس عورت نے فوراً سے اسے ایک ڈبے میں ڈالا اور پاس ہی موجود ایک جانوروں کے ڈاکٹر کے پاس اسے لے گئی۔ یہ عورت اس بلی کے پیٹ کو ہاتھ لگانے سے بھی ڈر رہی تھی، کیونکہ اس کا پیٹ اس قدر پھولا ہوا تھا کہ اسے دیکھ کر بھی خوف آتا تھا۔ جانوروں کے ڈاکٹرز نے اس بلی کے پیٹ کو چیک کیا اور ہاتھ سے اس کے پیٹ کو دبا کر اس کی کیفیت کا اندازہ لگانے کی کوشش تو کی، لیکن اس کو بھی اصل مسئلہ سمجھ نہ آیا۔ اس وجہ سے ڈاکٹر نے اس بلی کا ایکس رے کرانے اس کو بھجوا دیا۔ ڈاکٹر نے اس بلی کا جب ایکس رے کیا تو اسے کچھ زیادہ حیرت نہ ہوئی۔ بدقسمتی سے اس بلی کے پیٹ میں بچے تو نہیں تھے، لیکن کسی بیماری کی وجہ سے اس کے پیٹ میں بہت بڑی مقدار میں فلوئڈ جمع ہو چکا تھا۔ کسی کو بھی یہ بات پتہ نہیں تھی کہ کب سے یہ بلی اس عذاب میں مبتلا تھی، لیکن اس بلی کی مدد کرنے کے لیے بہت جلد کچھ نہ کچھ کرنا بے حد ضروری تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اس بلی کی زندگی کی آخری سانسیں چل رہی ہیں۔ اس بلی کے پیٹ سے ڈاکٹرز نے تقریباً 2 لیٹر فلوئڈ نکالا۔ جتنی دیر بھی اس بلی کا ڈاکٹرز علاج کرتے رہے، اس بلی نے ذرہ برابر بھی ڈاکٹرز کے آگے ریسسٹ نہیں کیا۔ اس وجہ سے یہ بات کہنا غلط نہ ہوگی کہ اس بلی کو بھی اس بات کی سمجھ تھی کہ یہ لوگ اس کی زندگی بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ تھا کہ اس لڑکی کے پاس اس بلی کے اس مہنگے علاج کے لیے رقم نہیں تھی۔ اس وجہ سے اس نے لوگوں سے چندے کی اپیل کی، اور دیکھتے ہی دیکھتے بہت سے درد دل رکھنے والے لوگوں نے اس بلی کے علاج کے لیے چندہ دینا شروع کر دیا، اور یوں ڈاکٹرز نے بھی اس بے زبان کے علاج پر ہاتھ نہ کھینچا۔ اس بلی کو وہ علاج مل چکا تھا جو کہ اس کو چاہیے تھا۔ اب یہ بلی گھر لوٹنے کے لیے تیار تھی اور مکمل طور پر صحت مند ہو چکی تھی۔ خوش قسمتی سے اس لڑکی کی وجہ سے اس بلی کی جان بچ گئی، اور یوں یہ بلی ایک اچھی زندگی گزار سکے گی۔ ناظرین، بے زبان جانور ہم سے بات نہیں کر سکتے، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ مشکل میں نہیں ہوتے۔ حقیقت یہی ہے کہ گلیوں میں آوارہ پھرنے والے یا پھر جنگل میں رہنے والے جانور بھی بعض اوقات شدید مشکلات میں پھنس جاتے ہیں، اور ان کی مدد اگر کوئی انسان کرتا ہے تو وہ انسان یقیناً تعریف کے لائق ہے۔ ایسے ہی ایک شیر کے بارے میں ہم نے گزشتہ دنوں ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی، جس میں ہم نے آپ کو اس شیر کے بارے میں بتایا تھا جو کہ انسانوں سے مدد حاصل کرنے کے لیے انسانوں کی آبادی تک آ گیا تھا۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو ابھی تک نہیں دیکھی تو اوپر آنے والے انڈیکس کارڈ پر کلک کر کے آپ وہ ویڈیو بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ مزید نئے ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور دوست احباب سے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔